लोहे की दीवार और उसके ऊपर तांबे की कोटिंग, क्या ये सब इत्तेफाक था या इसे कैमोफ्लेज किया गया और लोगों से छुपाया गया? स्टेचू ऑफ लिबर्टी एक बेहतरीन मिसाल है सद जुल्करनैन को समझने के लिए, जिसका रंग सिर्फ 20 से 30 साल में ही बदल गया। क्या जुल्करनैन ने यही टेक्निक इस्तेमाल की थी? दुनिया के सबसे बड़े जंगलात, लाखों मुरब्बा किलोमीटर पर फैले दरख्तों में छुपा हुआ राज, जिसे इंसान ने आज तक मुकम्मल तौर पर देखा ही नहीं, कि हजारों साल पुरानी एक मेटल वॉल जंगलात और पहाड़ों में इस तरह ब्लेंड हो सकती है कि वो तकरीबन गायब ही हो जाए। सद्दैन और सदफैन, दो मुख्तलिफ अल्फाज, दो मुख्तलिफ शेप्स। ये दीवार आम पिलर्स के दरमियान नहीं, कुछ और ही थी। और सबसे बड़ा सवाल, एक इंसान के मुकाबले में 999 की तादाद रखने वाली मखलूक आखिर है कहाँ? फाइनली आज हम सद जुल्करनैन तक पहुंचने की पूरी कोशिश करेंगे, और जब सद जुल्करनैन को समझ लेंगे तो याजूज और माजूज को समझना आसान हो जाएगा। वीडियो को बाकायदा आगाज से पहले प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हमारा ये खूबसूरत इल्मी सफर जारी रहे। सेंट्रल अफ्रीका के कॉन्गो बेसन फॉरेस्ट और साउथ अमेरिका के अमेज़न रेन फॉरेस्ट कई मिलियन मुरब्बा किलोमीटर के इलाके पर फैले हुए हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के डेंट रेन फॉरेस्ट और कई दीगर जंगलात हैं जो हजारों मुरब्बा किलोमीटर के इलाके पर फैले हुए हैं और ये अभी तक एक्सप्लोर नहीं हुए, मतलब इन्हें मुकम्मल तौर पर नहीं देखा गया और अभी तक मॉडर्न इंसान इन जंगलात को स्टडी नहीं कर सका। हाँ, ये जरूर है कि लाखों मुरब्बा किलोमीटर पर फैले इन जंगलात में मकामी कम्युनिटीज हो सकती हैं और ये कम्युनिटीज बाहर की दुनिया से वाकिफ नहीं होंगी। हो सकता है कि हज़रत जुल्करनैन एक ऐसी किसी कम्युनिटी के पास पहुंचे हों जो इन लाखों मुरब्बा किलोमीटर के फैले जंगलात के किसी एरिया में रहते हों, क्योंकि कुरान शरीफ के मुताबिक जुल्करनैन और उनके दरमियान कम्युनिकेशन गैप था, यानी वो एक दूसरे की जुबान आसानी से नहीं समझ सकते थे। ये तो आप जानते ही होंगे कि इस तरह की कम्युनिटीज आइसोलेटेड होती हैं, मतलब बाहर की दुनिया से इनका ताल्लुक नहीं होता, बिल्कुल कटी हुई होती हैं, जिसकी वजह से इनकी अपनी ज़बान और इनका अपना एक कल्चर होता है। जबकि तफासिर में आता है कि जुल्करनैन को तकरीबन सारी ज़बानें आती थी, जिसकी वजह से उन्हें इलाके फतह करने में आसानी होती, क्योंकि किसी भी इलाके की ज़बान समझना उस इलाके को जानने और उसको फतह करने में काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। बहरहाल इन जंगलात में पूरे पहाड़ी सिलसिले मौजूद हैं, तो क्या ये मुमकिन नहीं कि ये दीवार इन जंगलात की किसी पहाड़ी सिलसिले में मौजूद हो और कैमोफ्लेज कर दी गई हो? कैमोफ्लेज का मतलब है किसी चीज का अपने माहौल में इस हद तक ढाल जाना कि वो माहौल का हिस्सा लगने लगे और उसको आसानी से पकड़ा या देखा ना जा सके। तो सवाल ये है कि आखिर लोहे की दीवार, इस पर तांबे की कोटिंग, आखिर जंगलात या पहाड़ी सिलसिलों में किस तरह कैमोफ्लेज हो सकती है कि देखने वाला उसको आसानी से पकड़ ना सके, उसके करीब होने के बावजूद भी। इस लोहे की दीवार को कैमोफ्लेज करने और इसको ज्यादा अरसा के लिए महफूज और मजबूत करने के पीछे तांबे की कोटिंग काफी मददगार होती है। ये तो आप जानते ही होंगे कि लोहे की दीवार वक्त के गुजरने के साथ साथ जंग आलूद होकर कमजोर हो सकती है, क्योंकि जंग गिरता रहता है और आहिस्ता आहिस्ता उस दीवार की थिकनेस, मतलब उसकी मोटाई कम होती जाती है, जिसकी वजह से वो दीवार कमजोर हो जाएगी। और इस दीवार के ऊपर तांबा डालना उस दीवार को महफूज बनाने के साथ साथ उस दीवार को कैमोफ्लेज करने में भी मदद दे सकता है, क्योंकि कॉपर यानी तांबा के खुली हवा में मुख्तलिफ किस्म के केमिकल रिएक्शन होते हैं, जैसे कि तांबा अगर ऑक्सीजन, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड या किसी भी माहौलियाती अवामिल से गुजरता है तो एक रद्द अमल के तौर पर अपना रंग चेंज कर लेता है। तांबे का अपना रंग सुर्खी मैल, मतलब रेडिश ब्राउन होता है, लेकिन इसके रंग सब्जी मैल हो जाता है और इस अमल को ऑक्सीडेशन या पेटिनेशन कहते हैं। न्यूयॉर्क में मौजूद स्टेचू ऑफ लिबर्टी 1886 को नस्ब किया गया और इसका रंग रेडिश ब्राउन था, क्योंकि यह स्टेचू लोहे और स्टील से बनी हुई है, लेकिन इसके ऊपर चंद मिलीमीटर तांबे की कोटिंग की गई है। सिर्फ 20 से 30 साल के अरसे में इसका रंग सब्ज हो गया। हो सकता है कि जुल्करनैन ने इसी दीवार को मजबूती के साथ साथ कैमोफ्लेज करने के लिए कॉपर का इस्तेमाल किया हो, क्योंकि इस दीवार को हजारों सालों तक इंसानों की हिफाजत करनी थी और खुद इंसानों से भी इससे हिफाजत की जरूरत थी, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से जुल्करनैन को दानाई और हिकमत अता की गई थी। जब भी सद जुल्करनैन का जिक्र आता है तो उमूमी तौर पर जहन में एक बहुत ऊंची और चौड़ी दीवार आती है, क्योंकि इस दीवार को एक बहुत बड़ी तादाद, मतलब याजूज और माजूज को रोकने के लिए बनाया गया था। याजूज और माजूज की तादाद मुबालगे की हद तक बढ़ी है। इसकी तफसील इंशाल्लाह आगे आएगी याजूज और माजूज के बाब। फिलहाल दीवार के कॉन्सेप्ट को वाज़ेह तौर पर समझ लेंगे। यहाँ हमें एक ऐसी दीवार चाहिए जिसे ना फलांगा जा सके, ना उसके दाएं तरफ से निकला जा सके और ना ही बाएं जानब से निकला जा सके और ना ही उसको नकब लगाई जा सके।
اگر ایک دیوار دو پہاڑوں کے درمیان بنائی گئی ہو، چاہے وہ کتنی ہی بڑی اور چوڑی اور اونچی کیوں نہ ہو، وہ اس پار کی مخلوق کو عارضی طور پر تو روک سکتی ہے لیکن مستقل طور پر نہیں، کیونکہ اس دیوار کو بائیں جانب سے، دائیں جانب سے یا پھر اس کی الٹی جانب سے کراس کیا جا سکتا ہے۔ تو دیوار کا کانسیپٹ آخر ہے کیا؟ تو چلیے تھوڑا اپنے روایتی انداز سے ہٹ کر سوچتے ہیں۔ اگر کسی غار کے منہ کو بند کرنا ہو تو یہاں بھی ایک دیوار بنائی جاتی ہے، اور چونکہ غار خود اپنے منہ کے علاوہ ہر طرف سے بند ہوتی ہے، تو سامنے کی طرف سے اگر دیوار بنائی جائے تو اس دیوار والوں کو ایک ہی دیوار کی مدد سے روکا جا سکتا ہے۔ آیت نمبر 93 میں رکاوٹوں کے لفظ صدین آیا ہے، اور پھر جب ان رکاوٹوں کو بند کرنے کا ذکر آیا تو یہاں لفظ صدفین آیا ہے۔ آیت نمبر 96 میں الفاظ کا بدلا ہوئی میں بتا رہا ہے کہ اس جگہ کی اس رکاوٹ کی ساخت کیسی ہوگی۔ صدف دراصل ایک سی پی کو کہتے ہیں، ایک پرل شیل، یعنی ایک ایسا شیل جس میں موتی تیار ہوتا ہے، اور اگر اس کی ایک خاص قسم کی سی پی کو دیکھا جائے تو اس کی شکل، اس کی ساخت بالکل ایک غار جیسی لگتی ہے۔ تو یہ تھیوری کہ یاجوج اور ماجوج کو ایک غار کے اندر بند کیا گیا ہے، میرے خیال سے اس میں وزن ہے۔ سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 96 کے مفہوم کا ہے کہ جب یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں گے تو ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے نیچے اترتے نظر آئیں گے۔ اگر سد ذوالقرنین کو نارمل دو پہاڑوں کے بیچ بنائی گئی دیوار کے بجائے ایک ایسی رکاوٹ سمجھا جائے جو پہاڑوں کی اونچائی پر موجود جنگلات کے اندر ایک غار کے منہ کے سامنے ہو، تو دیوار کے پاش ہونے کے بعد جب وہ وہاں سے نیچے اتریں گے تو سورہ انبیاء کے آیت نمبر 21 کے مطابق وہ بلندی سے اترتے نظر آئیں گے، اور اگر نارمل پہاڑوں کے درمیان دیوار بنا دی جائے تو یاجوج اور ماجوج بلندی سے اترتے نظر نہیں آئیں گے بلکہ زمین پر پھیلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ فی الحال تو یہ تھیوری کہ سد ذوالقرنین کسی بلند پہاڑوں کے اوپر غار کے منہ کے آگے زیادہ حقیقت کے قریب لگتی ہے، کیونکہ اس واقعے کا ذکر سورہ کہف کے اندر ہے، یعنی غار والی سورہ کے اندر، اور اس سورہ کے اندر پہلا واقعہ اصحاب کہف کا ہے، اس میں بھی غار کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ پھر موسیٰ علیہ السلام اور اس کے ساتھی یوشع بن نون علیہ السلام کا واقعہ کہ جس میں مچھلی ایک پانی میں سرنگ بنا کر غائب ہو جاتی ہے۔ سرنگ غار تو نہیں ہوتی لیکن غار کسی ساخت رکھتی ہے، تو ایک ہلکی سی امیج بنتی ہے تہائے ذہن میں کہ ہو سکتا ہے کہ جہاں غار کا منہ بند کیا گیا ہو ذوالقرنین کے واقعے میں، کیونکہ باقی کی دیواریں جنہیں سد ذوالقرنین کہا جاتا ہے ان سب کو اگر دیکھا جائے تو ان کے دائیں بائیں سے مطلب اس کو کسی نہ کسی طور پر سے کراس کیا جا سکتا ہے، پار کیا جا سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 4080 کے مطابق یاجوج اور ماجوج اس دیوار کو کھرچتے ہیں، یعنی یہاں تک کہ وہ سورج کی روشنی دیکھنے کے قریب ہوتے ہیں، تو ان کا بڑا کہتا ہے کہ چلو کل آئیں گے، تو وہ دیوار دوبارہ اپنی جگہ آ جاتی ہے۔ اگر جہاں غور کیا جائے تو جہاں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد کے اندر ایک اشارہ موجود ہے کہ وہ سورج کی روشنی دیکھنے کے قریب ہوتے ہیں، مطلب وہ ایسی جگہ ہیں جہاں انہیں سورج کی روشنی نہیں پڑ رہی۔ تو اگر عام پہاڑوں کے بیچ ایک دیوار تصور کی جائے تو دیوار کے اس پار کے علاقے میں سورج طلوع ہوتا ہے، مطلب وہ روشنی دیکھتے ہیں۔ غار ہی ایک ایسی جگہ ہے کہ اگر اس کو منہ بند کر دیا جائے تو اس کے اندر سورج کی روشنی نہیں پہنچ سکتی، سورج کی روشنی دیکھنے کے لیے غار کا منہ کھولنا پڑے گا۔ لیکن یہاں آپ لوگوں کے ذہن میں ایک سوال پھر آئے گا کہ سورج کی روشنی جب پہنچ ہی نہیں رہی تو وہ دن کا تعین کیسے کرتے ہیں، کہ ان کا بڑا کیسے کہتا ہے کہ کل آئیں گے، مطلب جب انہیں دن رات کا ادراک ہی نہیں ہوگا تو وہ کل کا لفظ کیسے استعمال کرتے ہیں؟ دوستو عربی میں کل کے لیے لفظ غد کا استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ اس کا استعمال صرف آنے والے کل کے لیے ہی کیا جائے، ایک خاص پیریڈ آف ٹائم کے گزرنے کے وقت تو بھی غد سے ایسوسیٹ کیا جاتا ہے، جیسے کہ سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 18 میں، جس میں قیامت کے وقت کے لیے لفظ غد کا استعمال ہوا ہے۔ تو یہ مان کر آگے بڑھا جا سکتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج کو دن رات کا تعین نہیں ہوتا، لیکن جب وہ دیوار کو کھرچ کر تھک جاتے ہیں تو بیچ میں ایک وقفہ دینے کے لیے ان کا بڑا ان سے ایک وقفے کے بعد آنے کے لیے کہتا ہے، اسی کے لفظ غد استعمال ہوتا ہے۔ سر دست ہم اس تھیوری کو مان کر چلتے ہیں کہ یاجوج اور ماجوج زمین پر موجود کسی غاروں کے سلسلہ کے تھرو پابند ہیں اور اسی کیو سسٹم کے تھرو زمین پر ہر بلندی سے اترتے نظر آئیں گے۔ لیکن پھر سوال کھڑا ہوتا ہے کہ یاجوج اور ماجوج کی اتنی بڑی تعداد آخر ایک غار کے اندر یا پھر غاروں کے سلسلے کے اندر کس طرح سما سکتی ہے، کیونکہ ان کی تعداد بخاری شریف کی حدیث نمبر 6530 کے مطابق ایک انسان کے مقابلے میں 999 ہے۔ اس کے علاوہ یاجوج اور ماجوج کہاں ہیں؟ اگر غاروں میں ہیں تو روشنی اور ان کی خوراک کا انتظام کیسے ہوتا ہے، اور اگر غاروں میں نہیں ہیں لیکن انہیں زمین پر حملہ غاروں کے ذریعے کرنا ہے تو آخر ہیں کہاں، اور وہ کیسے دکھتے ہیں، ان کی اناٹومی یعنی ان کا
جسمانی سسٹم کیسا ہے، وہ کس طرح زمین کو انویڈ کریں گے، مطلب زمین پر حملہ آور ہوں گے، اور ان کی موت اچانک ایک ہی وقت میں ہوگی، اس کے پیچھے کیا راز ہے، یہ سب جانیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔